हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी रियलिस्टिक। और आप देख रहे हैं दिल की धड़कन हो तुम। पिछले पार्ट में आपने सुना था कि ये लोग परी का बर्थडे बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं। परी के बर्थडे पर अजलान अपने दोस्त नायाब को भी इनवाइट करता है, जिसको देखकर अनमोल को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और दूसरी तरफ एसवी मुल्क में बम ब्लास्ट करने का मंसूबा बनाते हैं। अब उससे आगे रात की 3 बजे का वक्त था। आबादी से कोसों दूर खस्ता हाल इमारत में 3 सा एक साथ मेज पर बैठे थे। फायर एंड हंटर, क्या अपडेट है? हंटर: किलर, मैंने इस्लामाबाद के सारे हॉस्पिटल्स की छानबीन की है। सिर्फ एक हॉस्पिटल है जिससे स्मगलिंग हो रही है। साथ ही एक बड़ी खबर है, इस हॉस्पिटल के हॉस्टल में पढ़ते स्टूडेंट के साथ बहुत बुरी तरह मुबैना ज्यादती की जा रही है, चाहे लड़कियां हों या फिर लड़के। अगर कोई हॉस्पिटल के खिलाफ कुछ बोलता है तो उसको हमेशा के लिए खामोश करवा दिया जाता है। और वो हॉस्पिटल इस्लामाबाद का सबसे मशहूर और पुराना हॉस्पिटल है, सिटी हॉस्पिटल। हंटर की बात सुनकर टॉक्सिक किलर की आंखें लाल रंग में तब्दील हो गई थी। गुस्से से इसने मुठ्ठियां बींच ली थी। मखसूस जवाब दिया। फायर किलर: मैंने एसवी और सियासी लोगों के बारे में छानबीन की है, लेकिन किसी भी सियासी पार्टी की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। लेकिन ये एक बात मालूम हुई है, एसवी के लिए जो भी काम करता है इसके हाथ या बाजू पर सांप का टैटू बना होता है। वो टैटू एसवी ने अपने नाम का बनवाया है। एसवी यानी स्नैक वेनम। सांप का टैटू भी इसलिए बनाया जाता है जो लोग एसवी को अपना मालिक मानते हैं और इसकी आर्मी में शामिल होते हैं। सुबह नमाज के बाद सब सो चुके थे, लेकिन इशाल को नींद नहीं आ रही थी, तो वो अपने लिए चाय बनाने के लिए नीचे हॉल में आई तो सोफे पर अलियान को बैठे देखा, जो अपना सर पकड़े बैठा था। आंखें शदीद सुर्ख हो रही थी, तो वो किचन के बजाय अलियान की तरफ आई। अलियान भैयू, आपको क्या हुआ है? कुछ नहीं यार, बस रात से नींद नहीं आई, सर दर्द से फटा जा रहा है। ओहो, रुके मैं आपको पेन किलर देती हूँ। इशाल पेन किलर लेने के लिए उठी ही थी। अरे नहीं इशू, मैंने अभी ली है। अच्छा फिर चाय बना देती हूँ। इशाल ने अलियान को चाय की पेशकश की तो फौरन से अलियान ने हामी भर ली। हाँ ठीक, लेकिन पहले ज़रा मेरा सर दबा दो। मम्मा को बोलता, लेकिन रात सब थक चुके थे, जगाना मुनासिब नहीं लगा। अलियान ने अपने दुखते सर को दबाने की नाकाम कोशिश की। ठीक है, मैं दबा देती हूँ। आप सीधे होकर बैठे। यार तुम यहाँ आ जाओ, मैं तुम्हारी गोद में सर रख लूँगा। अलियान की बात पर इशाल के चेहरे पर से हवाइयाँ उड़ने लगी। ईशू इसके चाहत का शिकार हुई, लेकिन फिर भी सोफे पर बैठ गई। असल झटका तो तब लगा जब अलियान ने ईशू की गोद में सर रखा। सर से पाँव के नाखून तक सुर्ख हो गई थी। पहली बार उसको ऐसा महसूस हुआ कि जान निकलना किसको कहते हैं। यार दबा भी दो। अलियान की आवाज़ पर इशाल को झटका लगा। जी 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 जी। पूरा जिस्म कँपा रहा था। ईशू ने हिम्मत करते हुए अली की पेशानी पर अपने हाथ रखे। जहाँ ईशू के हाथ डर के मारे बर्फ की मानिंद ठंडे थे, वहीं अली की पेशानी आग की मानिंद तप रही थी। पेशानी की रगें उभरी हुई थी, शायद दर्द की शिद्दत से बुरा हाल था। आराम आराम से ईशू ने अली का सर दबाना शुरू किया, जिस पर अली को इशाल के नरम और मुलायम हाथों से सुकून मिलता महसूस हुआ। तकरीबन 1 घंटे से ज़ायद वक्त गुजर चुका था। इशाल थक चुकी थी, जो कि अली महसूस कर चुका था। बस ईशू, तुम्हारा बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अली ने ईशू की गोद से सर उठाया और सीधा होकर बैठा। अरे अली भैया, ऐसी भी कोई बात नहीं थी। पहली बात की ईशू, तुम मुझे अली बोल सकती हो, मुझे बुरा नहीं लगेगा। ईशू हौक बनी अली की बात समझ रही थी। पर मैं क्यों आपको अली बोलने लगी, जब महामापी मानो परी सब आपको भैयू बोलते हैं, और वैसे भी आप मुझसे बड़े हैं, मैं आपकी इज्जत करती हूँ और ये हक आपकी बीवी का होगा। ईशू जब बोलने पर आई तो बोलती ही चली गई। जबान को ब्रेक तब लगी जब अलियान को मुस्कुराते हुए पाया, तो दांतों तले जबान दबाई। तो बन जाओ ना बीवी, किसने रोका? अलियान के जवाब पर इशाल की आंखें हैरत के मारे बाहर उबलने को थीं, जिसको देखकर अलियान जी जान से मुस्कुराया था। जब काफ़ी देर तक ईशू को वैसे बैठे पाया तो इसके सामने चुटकी बजाई, जिस पर वो होश की दुनिया में वापस आई। क्या हुआ? कुछ कुछ नहीं, मैं चाय बना लूँ। ये बोलती ही ऐसे गायब हुई जैसे गधे के सर पर से सींग, जिसको देखकर अली ने नफ़ी में सर हिलाया। पागल है बिल्कुल। 10 मिनट में चाय बनाकर वापस आई तो अली को अपना मुंतज़िर पाया। ये आपकी चाय। अली को चाय का मग थमाती अपने कमरे की तरफ भाग गई। अली भी मुस्कुराता हुआ अपने कमरे की जानिब बढ़ गया।
एसवी सर इविल मॉन्स्टर की तरफ से ग्रीन सिग्नल मिल चुका है, एसवी के खास आदमी ने सर झुकाए हुए बताया, जिस पर एसवी के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट नमूदार हुई। फार तैयारी करो माल डिलीवर करने की, हर माल के 2 ट्रक तैयार करो और साथ ही ब्लास्ट की भी तैयारी। यहाँ सब तड़पेंगे मरेंगे, दूसरी तरफ मेरा माल सुकून से डिलीवर होगा। मारखोर अपने मुल्क के लिए अपनी जान भी लगा देते हैं ना। देखते हैं कैसे बचाते हैं अपने मुल्क की बर्बादी को, कैसे हिफाजत करते हैं अपने मुल्क की इस स्नैक से और इसके वेनम से। दोनों ने कहका लगाया। सुबह 7 बजे से मानो का मोबाइल फ़ोन ज़ोरों शोर से बज रहा था। आधे घंटे से फ़ोन बजने की वजह से मानो की नींद में खलल पैदा हुआ। हाथ बढ़ाकर फ़ोन उठाया। क्या मौत पड़ गई है? बिना फ़ोन की स्क्रीन को देखे फाड़ खाने वाले अंदाज में पूछा। तो फ़ोन पर दूसरी जानिब शख्स की चेहरे पर खूबसूरत सी मुस्कुराहट आई। मौत ये पड़ी है कि आपने मेरे साथ मॉर्निंग वॉक पर प्रॉमिस किया था, तो बस वही याद दिला रहा था। सलार की आवाज़ पर मानो ने झट से आंखें खोली। उप्स, सॉरी शाह, मैंने नाम नहीं देखा तो ऐसा बोल दिया, अनमोल हड़बड़ाकर बोली। कोई बात नहीं, मैं आपका वेट कर रहा हूँ, जल्दी से नीचे आए। ओके, 15 मिनट रुको, मैं अभी आई। अनमोल सलार को इंतजार का बोलते ही कॉल कट कर गई। ठीक 15 मिनट बाद सलार को वो आती हुई दिखाई दी, जो कि पर्पल एंड ब्लैक कलर के जॉगिंग ड्रेस में थी। घने लंबे बालों की ऊंची टेल पोनी बनाए, आंखों में काजल लगाए, वो कोई मासूम गुड़िया ही लग रही थी, जिसको देखकर सलार की धड़कनों ने एक शोर बर्पा किया था। चलें? मानो बोली, जिस पर सलार ने असबाब में सर हिलाया तो दोनों ने आगे की तरफ दौड़ लगा दी। दोनों बातें भी कर रहे थे और जॉगिंग पार्क में राउंड भी लगा रहे थे। इनको राउंड लगाते हुए आधा घंटा गुजर चुका था। दूर से नीली आंखें ये मंजर देख रही थीं। वैसे मानो मुझे लग रहा है कि तुम जागने वाली नहीं हो। वो क्यों शाह? क्योंकि पूरे आधे घंटे से मैं लगातार कॉल्स कर रहा था। सलार हंसकर बोला तो मानो खिसियानी से मुस्कुरा दी। दोनों बातों में मुकम्मल मगन थे, जिस पर मानो की नज़र पानी के पाइप पर नहीं पड़ी थी। जब ही अचानक इसका पाँव मुड़ा और वो नीचे गिरने वाली थी कि 2 मजबूत हाथों ने उसको थाम लिया था। उफ अल्लाह, मानो को लगा वो आज अच्छी खासी चोट लगवा लेगी, लेकिन जब उसको एहसास हुआ कि वो नहीं गिरी, झट से आंखें खोली तो देखा खुद को सलार के बाजू के हसार में पाया। और सलार मुसलसल अनमोल को तके जा रहा था कि अनमोल की आवाज़ ने उसको होश की दुनिया में वापस पटका। शुक्र है शाह, तुमने बचा लिया, वरना मैं तो गई थी। अनमोल सलार के हसार से निकलती हुई बोली। सलार जवाब देता कि किसी की आवाज़ पर पलटे। वाह वाह, क्या खूब दोस्तियां निभाई जा रही हैं। जोकटा जिन, तुम यहाँ, और तुम्हारी बात का क्या मतलब है? असलान की बात मानो के सर से गुजरी थी, लेकिन फिर भी कमर पर हाथ टिकाकर किसी लड़ाका औरतों की तरह पूछा, जिस पर असलान बस घूर कर ही रह गया। लेकिन सलार अचर से असलान के तंज़ीह अंदाज को समझ चुका था। वही दोस्तियाँ जो तुम अपनी प्यारी से नायाब के साथ निभा रहे हो। मानो ने जब असलान के पीछे खड़ी नायाब को देखा तो असलान को उसी का अंदाज और जवाब सूर समेत वापस किया, अनजाने में ही सही। दूसरी तरफ अनमोल की बात पर सलार ने अपनी हंसी जब्त की। तुम ना अपनी चोंच बंद रखा करो, बिल्डोजर कहीं की। मानो की बात पर अजलान तपकर बोला। मानो हमें चलना चाहिए। हाँ ठीक है शाह। ओके बाय मिस्टर जोगटाजिन एंड मिस नायाब बेबी। दोनों आगे की तरफ बढ़ गए। पीछे अजलान ने गुस्से से अपना सर झटका। डेविल किंग को एविल मॉन्स्टर की तरफ से एक मैसेज मौसूल हुआ, जिसमें तारीख और साथ ही 6 जगहों का पता था। सारी की सारी एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा दूर थी। राजपूत फैमिली और खानज़ादा फैमिली के बच्चों में ज़ोरों शोर से टूर पे जाने की तैयारी चल रही थी। सभी शॉपिंग मॉल जा रहे थे, क्योंकि सुबह के वक्त सबने निकलना था, इसलिए सब अपनी बची कुची चीज़ें लेने गए थे। अलियान और अहमद फ्रंट सीट पर बैठे थे, पीछे माहम, अनमोल और ईशू बैठे थे। यार, ईशू में क्या सोच रही थी कि दारी और परी को भी बुला लें, साथ में शॉपिंग हो जाएगी। अनमोल ने मशवरा दिया। हाँ ठीक है, मैं मैसेज कर देती हूँ। बोलते ही ईशान ने परी को मैसेज कर दिया। कुछ मिनट में मुसब्बत जवाब मौसूल हुआ। 20 मिनट की मसाफत के बाद वो सब लोग मॉल पहुंचे थे और अंदर की जानिब बढ़ गए। ईशू और मानो माहम की शॉपिंग में मसरूफ़ हो गए।
علی اور احمد بھی جینس شاپ کی طرف بڑھ گئے، مانو ایشو اور مہام کپڑوں کی شاپنگ سے باہر نکل ہی رہے تھے کہ سامنے سے آتے ازلان داری اور ان کے ساتھ آتی نایاب پر پڑی تو مانو کی شکل ایسی بنی جیسے کڑوا کریلا چبا لیا ہو۔ تینوں نے آتے ہی سلام کیا، باقی سب نے سلام کا جواب دیا۔ گائز، میں نے یہ بتانا تھا کہ ہمارے ساتھ نایاب بھی چل رہی ہے۔ وہ کیوں بھلا؟ یہ تو ہماری فیملی سے نہیں ہے تو اس کا کیا کام وہاں؟ ازلان کے بتانے پر مانو نے دانت پیستے ہوئے بولا۔ ازلان کو انمول کی بات پسند نہیں آئی تھی تو وہ بولا کیونکہ ناوی میری بیسٹ فرینڈ ہے اور اس کو تو میں نے انوائٹ کیا ہے۔ ازلان کی بات پر انمول کی اندر کچھ چھن کر کے ٹوٹا تھا اور مس مانو تمہارے اوپر یہ بات اچھی نہیں لگتی، تمہارے تو دو دوست ساتھ ہیں لیکن وہ تو ہماری فیملیز میں سے بھی نہیں ہیں۔ ازلان طنزیہ انداز میں بولا جس پر انمول کو تکلیف ہوئی لیکن کسی کو محسوس ہونے نہیں دیا۔ او ہیلو مسٹر ازلان خان زادہ، اپنی حد میں رہو، میرے دوستوں کو درمیان میں لانے کی ضرورت نہیں، وہ تمہاری اس دوست جیسی نہیں ہے، کروڑوں میں ہے۔ انمول نے بھی اپنا حساب بے بک کیا۔ ازلان کے بولنے سے پہلے ہی الیان وہاں آ گیا، دونوں کو لڑتا دیکھ کر سب نے اپنا سر پکڑ لیا۔ یار ازلان، پری نہیں آئی؟ الیان نے سب کی توجہ دوسری طرف متبادل کروائی۔ آئی ہے یار، لیکن اس کو بک شاپ مل گئی تھی تو اس طرف ہی چلی گئی۔ اچھا احمد بھی بک شاپ کی طرف گیا ہے، چلو ہم سب فوڈ کارنر چلتے ہیں، تب تک وہ دونوں بھی آ جائیں گے تو باقی کی شاپنگ بعد میں کر لیں گے۔ ہاں یہ ٹھیک ہے۔ ازلان اور مانو دونوں ایک دوسرے کو خونخوار نظروں سے گھور رہے تھے لیکن اشال مانو کو گھسیٹ کر لے گئی۔ قسم سے ایشو، اس کمینے ڈین کو دیکھ کر دل چاہتا ہے دنیا سے رخصت کر دوں، عذاب کی طرح نازل ہو جاتی ہے۔ مانو غصے سے بولی تھی۔ اچھا چھوڑو اس کو، موڈ خراب مت کرو۔ واو، لو از مائی لائف۔ پری نے جیسے ہی وہ بک دیکھی تو خوشی سے چہکی تھی اور کچھ بکس جو پہلے سے پسند کر چکی تھی وہ سب لے کر کاؤنٹر پر آئی۔ انکل، ان سب بکس کا بل بنا دیں۔ جی بیٹا، آپ بکس دیں۔ شاپ کیپر ساری بکس شاپنگ بیگ میں ڈالنے لگا لیکن آخری کتاب پر رک گیا۔ بیٹا یہ کتاب پہلے ہی وہ جو سامنے سر کھڑے ہیں وہ لے چکے ہیں اور یہ لاسٹ بک ہی تھی ورنہ میں آپ کو دے دیتا۔ انکل پلیز مجھے دے دیں، میں آپ کو ڈبل پیمنٹ دوں گی۔ پری معصومیت سے بولی۔ بیٹا آپ ان سر سے پوچھ لیں، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ شاپ کیپر نے ہاتھ کھڑے کیے۔ اچھا بات کرتی ہوں، کیا پتہ مان جائے۔ پری نے اس شخص کی طرف قدم بڑھائے اور اس کو شخص کو پکارا جو کہ فون کال پر بزی تھا۔ ہیلو، بات سنیں، پری نے ہچکچاتے ہوئے مخاطب کیا۔ جب وہ شخص مڑا تو پری حیران سی ہو گئی، وہ شخص کوئی اور نہیں احمد تھا۔ ارے پریحان، آپ یہاں؟ جی میں پری، وہ نا مجھے آپ سے کچھ چاہیے تھا۔ جی بولے، آپ کو کیا چاہیے؟ احمد نے فون پینٹ کی پاکٹ میں رکھا اور سینے پر ہاتھ باندھے پوری طرح سے اس کی جانب متوجہ ہوا جس پر پری تھوڑی سی گھبرائی تھی لیکن احمد کو محسوس ہونے نہ دیا اور پلکوں کی جھالر کو نیچے جھکا لی۔ مجھے نا وہ بک چاہیے جو آپ نے ابھی لی ہے۔ پری کی اس ادا پر وہ دل ہار بیٹھا تھا۔ کون سی بک؟ احمد انجان بنا تو پری نے پلکوں کی جھالر کو اٹھایا اور معصومیت سے آنکھیں ٹپ ٹپ آئیں۔ اف یہ لڑکی! احمد پری کے انداز پر دل سے مسکرایا تھا لیکن ابھی بھی پری کو تنگ کرنے کا سوچا جس پر پری کے منہ سے بے ساختہ بک کا نیم نکلا تھا۔ وہ والی بک، لو از مائی لائف۔ پری نے نام بولتے ہی دانتوں تلے زبان دبائی۔ پری کو دیکھ کر احمد کے چہرے پر جاندار مسکراہٹ آئی۔ لو از مائی لائف وہ کیوں چاہیے؟ احمد نے سوال داغا جس پر پری پہلے تو خاموش رہی لیکن کچھ توقع کے بعد بولی۔ مجھے لو اسٹوریز پسند ہیں، لائک ہیپی کپل کی کیمسٹری۔ مطلب اسٹوریز میں سب اچھا ہوتا ہے جس کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہم سب اچھا امیجن بھی کرتے ہیں اور یہ حقیقت ہے۔ محبت زندگی ہے لیکن سچی ہو، دل سے نبھائی جائے۔ محبت ایک احساس ہے جو کہ کبھی لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا، اس کو صرف محسوس کیا جا سکتا ہے۔ محبت ایسی ہونی چاہیے کہ چوٹ ایک کو لگے، درد دوسرے کو محسوس ہو۔ پری کسی ٹرانس کی کیفیت میں بولے جا رہی تھی اور احمد ٹکٹکی باندھے پری کو دیکھے اور سنے جا رہا تھا۔ ویسے کہنے کو یہ صرف باتیں ہیں، آج کی دنیا میں بہت کم لوگ سچی محبت کرتے ہیں۔ اکثر لوگ ہوس پرست ہیں یا پھر یوں کہنا بہتر ہوگا وقتی اٹریکشن کو محبت کا نام دے دیتے ہیں۔ سچی محبت تو ایک طرفہ بھی ہو جاتی ہے جس میں انسان محبوب کی رضا میں خوش ہو جاتا ہے۔ پری مسلسل بولے جا رہی تھی لیکن کسی کی نظر کی تپش محسوس کرتے ہوئے خاموش ہوئی اور سامنے کی طرف دیکھا جہاں احمد ہلکی مسکراہٹ لیے پوری توجہ سے پریحان کو سن رہا تھا۔
अमेजिंग, आप ये बुक रख लें और आपके अल्फाज लाजवाब हैं, बहुत खूबसूरत अंदाज में मोहब्बत का बयान किया। शुक्रिया। अहमद आगे कुछ बोलता इससे पहले मानो की कॉल आने लगी, जिस पर दोनों मुस्कुराए। बुक शॉप से निकलकर फूड कॉर्नर की तरफ बढ़ गए, जहाँ सभी मौजूद थे। सबने साथ मिलकर जिंगर बर्गर खाए और फिर शॉपिंग के लिए निकल गए। नायाब अकेली गई थी, जबकि अहमद, असलान और अलियांस के साथ गए थे और दरियान ने अपने साथ महाम को घसीटा था। अब सिर्फ मानो, इशू और परी बैठे थे। ईशान ने परी को असलान और अनमोल की छोटी सी झड़प के बारे में बताया। अब वो दोनों मानव का मूड सही करना चाहती थी, लेकिन मानव की सख्त आंखों में लाल डोरे ये जाहिर कर रहे थे कि इसने गुस्से को कमाल के जब्त से बर्दाश्त किया हुआ था। ईशान ने आखिरकार बोलने में पहल की, जिस पर मानो ने घूरा लेकिन खामोश रही। मानो, हम जानते हैं कि तुम अजलान भाइयों के लिए क्या जज्बात रखती हो। और इस बीच उन्होंने नायाब को अपना दोस्त कहा, और सब जानते हैं तुम्हारी इनके साथ बचपन में इनके साथ कितनी बनती थी। अब की बार परी बोली थी, तुम्हारी आंखों में सब नजर आता है। क्या यार, परी और ईशू, इतना बोरिंग टॉपिक। अजलान और इसकी नायाब मट्टी पाउंड दोनों पर चलो, अपनी शॉपिंग करते हैं। दोनों खूब जानते थे अनमोल को, लेकिन फिर भी खामोश रहे और शॉपिंग करने के लिए बढ़ गए। रात को सबने अपनी अपनी पैकिंग कर ली थी। सुबह की फ्लाइट थी, इसलिए अनमोल ने सलार और मोमल को अपने सुबह नाश्ते पर घर ही बुला लिया था। सोने के लिए बेड पर लेटी थी, कुछ याद आने पर झट से उठी और दराज से कुछ निकाला और इस पर कुछ लिखने लगी। परसों की तारीख में दोपहर के वक्त एसवी ने ब्लास्ट करवाने हैं, सब मोहतात रहें। पाकिस्तान जिंदाबाद। हर एजेंट को ये पैगाम मौसूल हुआ, सब तैयार थे अपने मुल्क की हिफाजत के लिए। सारे मारखोर अपने मखसूस हुलिये में थे, अपने मुल्क की खातिर जान की बाजी लगाने को तैयार। पाकिस्तान के जवान। हर एजेंट्स को दोबारा मैसेज मौसूल हुए। रेबल एंड सिपाही हैकर, तुम दोनों ने मसाजिद और मदारिस में सारी चेकिंग करनी है, लेकिन किसी की नज़र में आए बगैर जलसा गाह पर नज़र रखनी है। 3 दिन बाद इस्लामाबाद में सबसे बड़ा जलसा मुनतकिद किया जाना है। डेविल किंग एंड इविल मॉन्स्टर, तुम दोनों ने रेलवे स्टेशन पर नज़र रखनी है। जो भी मशकूक अफराद नज़र आए उसको अपनी हिरासत में लेना है, बिना कोई गलती किए। डेविल किंग इस बार अपनी मर्जी की तो मिशन से बाहर। सुबह अजान के वक्त मानो की आंख खुली। अनमोल ने पहले नमाज अदा की और फिर अपने कपड़े लेकर बाद में बंद हो गई। मानो, उठ जाओ। इशाल, जो मानो को जगाने के गर्ज से आई थी, मानो को कमरे में ना पाकर हैरान हुई। बाथरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी, तो इशू समझ गई कि मानो जाग चुकी है। तो वो अलियान को जगाने के गर्ज से रूम के दरवाजे को नॉक किया, 1 बार 2 बार, मगर बेसुध कोई जवाब ना पाकर अंदर आई, जहाँ गुप अंधेरा छाया हुआ था। जिस पर इशाल ने दरवाजे के पास लगे स्विच बोर्ड पर हाथ मारकर लाइट ऑन की, जिस पर पूरा कमरा रोशन हो गया। बात की लाइट ऑन थी तो इशू समझ गई, जाने के लिए पलटी ही थी कि रुक गई। उफ खुदाया, अलियान भैया, बंदा कभी खुद भी कमरे के पर्दे ठीक कर सकता है, मगर मजाल है जो कभी खुद ठीक करे। इशू खुद से बड़बड़ाते हुए कमरे के पर्दे ठीक करने लगी थी। अलियान, जो नहाकर अभी बाहर आया था, सीने पर हाथ बांधे इशाल की गोहर अफशा सुनने लगा। ईशु पर्दे सेट करके जैसे ही मुड़ी थी, सामने अली को बिना शर्ट के देखकर इसके 14 तबक रोशन हो गए। फौरन से दूसरी तरफ मुड़ी और आंखों पर हाथ रख लिए थे। उफ अल्लाह, तौबा तौबा। अली भैया, आपको शर्म नहीं आती, ऐसे बाहर आ गए? ईशु की बात पर अली की पेशानी पर बल पड़े। मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि मुझे भैया मत कहा करो, अली ने इशाल के करीब आते हुए कहा था। ईशु की जान लबों को आई थी। सॉरी, इशाल हौले से मिनमिनाई थी। चलो पहले बोलो अली, क्यों? ईशु ने डरते हुए सवाल किया तो अलियान ने 2 और कदम बढ़ाए थे। तो माई स्वीट सी इशाल, मैंने तुम्हारे हाथ तुम्हारी प्यारी सी आंखों से हटा देने हैं। शर्म करें आप। ईशु ने इस बार नाम लेने से गुरेज किया। इसी दौरान अलियान अपनी बेड पर पड़ी शर्ट पहन चुका था, मगर ईशु को तंग करने में मज़ा आ रहा था। शर्म किस बात की, और वैसे भी सब बोलते हैं जिसने की शर्म फूटे उसके करम। और ये मेरा कमरा है, मेरी मर्जी है जैसे रहूं, बिना शर्ट के या बिना ट्राउज़र के। अली की बात पर इशाल को अपने कानों से धुआं निकलते हुए महसूस हो रहे थे, इसलिए बिना आंखों से हाथ हटाए दरवाजे की तरफ भागी थी, मगर अलियान ने ईशु का हाथ पकड़ लिया।
प्लीज़ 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 जाने दे मुझे, दोबारा से ऐसे नहीं आऊँगी। नहीं, पहले तुम मुझे अली बोलो फिर जाने दूँगा। मुझे अच्छा नहीं लगता आपको ऐसे बोलना, ईशु बेबसी से बोली थी। मैंने कहा बोलो, अलियान या अली बोलो, जो तुम्हारा दिल करे। अलियान का लहजा कतन था, तो ईशु ने हार मान ली थी। अली प्लीज़ हाथ छोड़ें। पहले अपना दूसरा हाथ आंखों से हटाओ। क्यों, वो क्यों, मैंने कहा ना हटाओ। अच्छा, ईशु ने हाथ हटाते हुए कहा, अब आंखें खोलो। क्या, आपका दिमाग तो ठीक। मैंने अली भी बोला और दूसरा हाथ भी हटाया। ये नहीं मान सकती, ईशु तेवरी चढ़ाकर बोली, लेकिन आंखें बंद ही थीं। पहले मैंने आपकी मानी है, अब आप मेरी माने और हाथ छोड़ें। उफ लड़की, बहुत ज्यादा बातें करती हो। मैंने कहा खोलो तो खोलो। ये मतलब नहीं खोल रही, आप बेशरम बने हुए हैं, घर में किसी गुंडागर्दी है। इशाल की बात पर अली को तप चढ़ी। अलियान ने एक झटके से ईशु को अपनी तरफ खींचा तो कटी पतंग की तरह अलियान के सीने से जा लगी। आ अली, मेरा सर आपने दीवार में मार दिया। इशाल ने आंखें खोलते ही दुहाई दी। दीवार तो नहीं थी, मेरा सीना था। आंखें खुलवानी थी जो थी, इतनी खूबसूरत सी जो है। ईशु के गाल दहक उठे थे। बेशरम इंसान। इशाल हैरानी से अली के बदलते रंग देख रही थी। अचानक ईशु की नज़र अली की शर्ट पर पड़ी तो हैरान होती बोली, आपने ये शर्ट कब पहनी? वो तो कब की पहनी थी, जब तुम मुड़ी थी तब से। क्या मतलब, बस मुझे तंग कर रहे थे। बिल्कुल जनाब। ईशु कहाँ रह गई है? मानो ने डाइनिंग टेबल से हंग लगाई थी। अभी आई मानो। ईशु ने भी ऊंची आवाज में जवाब दिया। इसका बदला जरूर लूंगी आपसे, बेशरम इंसान। इशाल बोलते ही वहां से भाग गई। पीछे अलियान हंसता रहा। उफ मेरे खुदाया, तुम दोनों से तो मैं तंग हूँ, सादिया बेगम ने मसनूई गुस्से से बोली। वो क्यों मम्मा जानी? मानो ने मासूमियत से पूछा। बिल्कुल मम्मा जानी, अब तो हम दोनों अच्छी बच्ची बन गई हैं। ईशु ने भी मानो का साथ दिया। सुधर जाओ तुम दोनों, वरना बहुत मार खाओगे। गला ऐसे फाड़ते हैं जैसे पूरे मोहल्ले में ऐलान करना हो, तमीज तो छू के नहीं गुजरती। बाबा जानी, उन्होंने मुंह बसोड़कर जिब्रान साहब को घसीटा। खबरदार जिब्रान, जो आपने इन दोनों की साइड ली। अच्छा भाई बस करो, बहुत ज्यादा डांट लिया मेरी शहजादियों को। सब नाश्ते की टेबल पर बैठ सब नाश्ते के लिए बैठ रहे थे कि हॉल के दरवाजे से सलार और मोमल आते हुए दिखाई दिए। वाओ, मुझे तो लगता था तुम दोनों ने प्लान करके सेम ड्रेसिंग की है। अनमोल ने सलार और मोमल की ड्रेसिंग को देखते हुए कहा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, और मैंने अब तक नोटिस नहीं किया, लेकिन मानो उफ हर चीज देखती हो। आओ बच्चों, आप दोनों भी ज्वाइन करो, सादिया बेगम ने सलाम के जवाब के बाद कहा। जी आंटी ज़रूर, क्योंकि मानो मैम के हुक्म की पासदारी के चक्कर में नाश्ता छोड़कर भागा हूँ। ज़रूर आ जाओ दोनों। मैं सिर्फ जूस लूँगी, मोमल बोली। मोमल अपना चश्मा ठीक करती बोली थी। नहीं होती मोटी, चुप करके नाश्ता करो, अनमोल ने बड़ी दादी अम्मा बनकर कहा था। इसके अंदाज पर सब मुस्कुरा दिए। अभी तक दानिया और हसन भाई नहीं आए। अरे बहू आते ही होंगे, तुम आराम से बैठो और खाना शुरू करो, वो आते ही ज्वाइन करेंगे। मुस्तफ़ा साहब ने अपनी परेशानी से बहू को समझाया था। जी अब्बा जान। कुछ ही देर में खानज़ादा फैमिली भी आ चुकी थी और साथ ही नाश्ते से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। अज़लान की नज़रें बार बार अनमोल पर जा रही थी, जो कि अपने सामने बैठे सलार से बातों में मगन थी। आज परी, ईशु और मानो ने सेम कलर पहना था। वाइट कलर का कुर्ता पजामा। मानो की आंखें काजल से लदी हुई थी, जो कि इसके हुस्न में चार चांद लगा रहा था। सलार, तुम आलू के पराठे खाओ ना, मुझे बहुत पसंद है, मामा के हाथ के बने हुए। मानो ने प्लेट सलार की तरफ बढ़ाई। ज़रूर, क्यों नहीं, तुम्हारे हाथ से तो जहर भी कबूल है, और ये आलू के पराठे तो हैं। लेकिन ये सब देख के अज़लान के चेहरे के तासुरात सख्त हो गए थे। बचपन में अज़लान अज़लान करते थकती नहीं थी, और अब सलार सलार। ये लड़कियां होती ही गैर म्यारी हैं, रोज़ कोई नया चाहिए उनको। इनके नाज नखरे चौंचले उठाने वाला। अज़लान ने अनमोल को देखकर नफरत से सर झटका था। परी को मुसलसल अहमर की टकती नज़र की तपिश महसूस हो रही थी, जिस वजह से इससे नाश्ता नहीं किया जा रहा था। आखिरकार तंग आकर इसने सामने देखा, जहां अहमर बड़ी तवज्जो से परी को देखे जा रहा था। परी ने घूर के आंखों के इशारे से अहमर से पूछा, क्या है? तो अहमर ने नफ़ी में सर हिलाया और नाश्ते की तरफ मुतवज्जा हो गया।
ازلان چلو یہ ٹیسٹ کرو۔ نایاب نے حلوہ اور پوری کا نوالا بنا کر ازلان کی طرف بڑھایا تو ازلان نے اس کے ہاتھ سے کھا لیا۔ جہاں سب گھر والوں کو نایاب کی یہ حرکت ناگوار گزری تھی۔ ویسے نابی بی بی، کیا آپ کے سو کالڈ بیسٹ فرینڈ لولے ہیں؟ نہیں، میرا مطلب سلامت ہے نا؟ مانو طنزیہ انداز میں بولی تو سب نے اپنی ہنسی ضبط کی۔ تمہیں کیوں جلن ہو رہی ہے؟ نایاب غصے سے لال ٹماٹر ہوتی ہوئی بولی۔ نابی یار ایک بات کہ تم لال مت ہوا کرو ورنہ وہ لگتی ہو وہ بندریا کی بنز، مانو رازدانہ انداز میں بولی تھی۔ انمول کی بات سمجھتے ہوئے نایاب کو اور زیادہ تاؤ مگر چپ رہی۔ اور دوسری بات یہ کہ فیملی بریک فاسٹ ہے سو پلیز ایسی حرکت کرنے سے گریز کریں۔ مانو کا انداز بالکل بڑی اماں کی طرح تھا۔ سب اپنے بیگز لیے ریڈی تھے۔ راجا جبران صاحب نے اپنے خاص آدمی کو آواز دی۔ جی صاحب جی، گاڑی نکالو۔ پر صاحب جی، مانو بی بی نے منع کیا تھا۔ اچھا وہ کیوں؟ جبران صاحب نے پوچھا، جس کا جواب مانو نے خود دیا۔ کیونکہ بابا جانی باہر سرپرائز ہے، مانو مسکراتی ہوئی بولی تھی۔ جی بالکل خالو جان، پنی نے بھی مانو کا ساتھ دیا تھا۔ آپ سب باہر آ جائیں۔ مانو کے کہنے پر سب باہر آ گئے جہاں ایک بڑی سی بس تیار کھڑی تھی۔ ہم نا آج سب ایک ساتھ انجوائے کرتے ہوئے جائیں گے ایئرپورٹ۔ یار مانو بس میں کیسی انجوائمنٹ؟ داری نے متجس لہجے میں سوال کیا تو مانو کی باتیں کھل گئی۔ یہ تو ہماری سمی ڈارلنگ اور آسی جانو بتائیں گی۔ مانو بولی تو آسیہ بیگم اور کلثوم بیگم حیران سی انمول کی باتیں سن رہی تھی۔ اور ان کے مجنوں کہاں ہے؟ دریان بولا تھا۔ وہ بھی ہے نا، پری اور ایشو بولی۔ خان اور ان کے دوست راجپوت صاحب کی نہ بچوں، آج کیا سوجھی کہ ہماری جوانی یاد آ گئی؟ ارے ابراہیم دادو، جوانی نہیں آپ کی محبت کی داستان، مانو نے مسکرا کر بتایا تھا۔ ہاں نا دادو جان، آپ کی کہانی ہماری زبانی، اشال نے بھی اپنا حصہ ڈالا تھا۔ واہ بھائی، اب تو مزہ آنے والا ہے۔ چلو بھائی، جب تک ہم بس میں بیٹھتے ہیں۔ کچھ دیر میں سب لوگ اسپیشل بس میں جا کر بیٹھ چکے تھے کہ انمول بھی وہاں آ کر بیٹھ گئی اور احمر اور الیان بھی بس میں انٹر ہوئے، جن کو دیکھ کر سب ینگ پارٹی نے کیکر لگایا جبکہ سب بڑے مسکرا رہے تھے۔ یار علی، مجھے فیلنگ آ رہی ہے کہ میں زیادہ برا لگ رہا ہوں، احمد نے خود کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ دونوں باتوں میں لگے ہوئے تھے کہ سامنے پری اور ایشو کو دیکھ کر دونوں حیران ہوئے تھے، ساتھ ہی مانو کی چالاکی بھی سمجھ آئی تھی۔ السلام علیکم معزز سامعین، آج آپ سب کے سامنے دو چھپے رستم اور دبنگ جوڑوں کی لو اسٹوری پیش کی جائے گی۔ مانو نے کسی ہوسٹ کی طرح اپنے ہاتھ سے مائک بنایا ہوا تھا اور بول رہی تھی۔ جی جناب، تو آپ سب کی بھرپور تالیوں میں بلانا چاہوں گی کالج کے دبنگ ہینڈسم ہیرو مصطفیٰ اور ابراہیم کو۔ ان کے ناموں پر الیان اور احمد سامنے آئے۔ احمد نے مصطفیٰ صاحب کا کردار ادا کرنا تھا اور الیان نے ابراہیم صاحب کا کردار ادا کرنا تھا۔ اس بیچ ان کا سفر شروع ہو چکا تھا۔ یار ابراہیم، وہ دیکھ سامنے میرے دل کی ملکہ آ رہی ہے۔ یار میرے دل کی تمنا بھی ساتھ ہی ہے، الیان یعنی ابراہیم بولا۔ دونوں دوست اس وقت سفید رنگ کی پینٹ شرٹ میں ملبوس تھے۔ یار مصطفیٰ آج بول ہی دیتے ہیں، ان کو اپنے دل کے حال احوال سے آگاہ کرتے ہیں۔ نہیں یار، مجھ سے تو ہمت نہیں ہے، ابراہیم صاحب بنا بات کیے پیچھے ہٹے تھے۔ یار ان دونوں کو دیکھو کتنی بہادر ہے۔ نہیں یار، وہ ابراہیم ابھی کچھ آگے بولتا کہ گلا کھنکارنے کی آواز آئی۔ دونوں نے سر اٹھا کر سامنے دیکھا تو دونوں کی نظریں اپنی دشمن جاں پر پڑی جس پر دونوں گڑبڑا گئے تھے، کہیں کچھ سن نہ لیا ہو۔ اشال آسی یعنی آسیہ بولی، یہ آپ دونوں معصوم ہم معصوم سی لڑکیوں کو دیدے پھاڑ کر دیکھ رہے ہیں؟ بالکل آسی، یہ کتنے نظر بار انسان ہیں، جب دیکھو کلاس ہو یا کالج گراؤنڈ ٹکر ٹکر دیکھتے ہیں۔ پریحان سمی یعنی کلثوم بولی۔ کلثوم اور آسیہ کی باتوں پر کالج کے دبنگ ہیرو کی سٹی گم ہوتی۔ اصل وہ میں مصطفیٰ کی حالت پتلی ہوئی تھی، کیا وہ میں لگا رکھی ہے، سیدھا بولے۔ کلثوم اپنی کمر پر ہاتھ رکھتی ہوئی بولی۔ مصطفیٰ کو گھورتے ہوئے بولی تھی اور پھر ہلکے سے اسٹیپ لینا شروع کیے۔
کیوں آگے پیچھے ڈولتے ہو بھنوروں کی طرح، کیوں دیکھتے ہو مجھ کو یوں بے صبروں کی طرح، کیا میرے دیوانے ہو نہیں نہیں، کیا میرے پروانے ہو نہیں نہیں۔ مصطفیٰ صاحب گھبراتے ہوئے بولے، کیا میرے دیوانے ہو، کیا میرے پروانے ہو، کام کیا ہے اتنا بتا دو جی ذرا۔ اس کے بعد آسیہ نے ابراہیم کو تہوی چڑھا کر بولا، کیوں آگے پیچھے ڈولتے ہو بھنوروں کی طرح، کیوں دیکھتے ہو مجھ کو یوں بے صبروں کی طرح، کیا میرے دیوانے ہو نہیں نہیں، کیا میرے پروانے ہو نہیں نہیں۔ ابراہیم چہرے سے پسینہ صاف کرتے ہوئے بولا، کیا میرے دیوانے ہو، کیا میرے پروانے ہو، کام کیا ہے اتنا بتا دو جی ذرا۔ مانو، داری، ماہام سالار اور مومل نے ان چاروں کا ساتھ دیا۔ بول دے پیار ہے خاموش کیوں ہے کھڑا، ہم اگر ہوتے تو بول دیا ہوتا۔ سمی اور آسی دونوں اسٹیپ لیتے ہوئے بولی، کیوں آگے پیچھے ڈولتے ہو بھنوروں کی طرح، کیوں دیکھتے ہو مجھ کو یوں بے صبروں کی طرح، کھڑکی پہ میری کیوں رکھتے ہو اکھیاں، کرتے ہو کیوں تم میری ہی بتیاں، کھڑکی پہ میری کیوں رکھتے ہو اکھیاں، کرتے ہو میری کیوں تم میری بتیاں۔ آسیہ اور کلثوم نے مصطفیٰ اور ابراہیم کے گرد چکر لگاتے ہوئے بولا، میرے لیے آتے ہو نہیں تو گیت گنگناتے ہو نا نا نا، میرے لیے آتے ہو گیت گنگناتے ہو، بات کیا ہے دل میں تمہارے تم کو ہی پتا۔ مانو، داری، ماہام سالار اور مومل، چھوڑ دے یہ شرم تو پاس اس کو بلا، ہم اگر ہوتے تو بلا لیا ہوتا۔ پری اور ایشو کا ساتھ دینے کے لیے خود کلثوم بیگم اور آسیہ بیگم آ گئیں۔ ہو، سب نے ہونک کی تھی۔ ہاتھوں میں کیوں ہے یہ سونے کا کنگنا، تم کو پہنا کے لے جاؤں گا انگنا، سجنی بناؤ گے ہاں جی ہاں جی ہاں، جان بھی لٹاؤ گے ارے ہاں جی ہاں، آج ہم کہتے ہیں تم سے پیار ہو گیا۔ مانو، داری، ماہام سالار اور مومل، ہاتھ یہ تھام کر کہاں پہ تو ہے چلا، اپنا بھی شکریہ کر دیا ہوتا۔ احمر اور الیان کے ساتھ مصطفیٰ صاحب اور ابراہیم صاحب نے ساتھ دیا۔ ہم آگے پیچھے ڈولتے ہیں بھنوروں کی طرح، ہم دیکھتے ہیں یوں بے صبروں کی طرح، کیا میرے دیوانے ہو ہاں جی ہاں، کیا میرے پروانے ہو ہاں جی ہاں، آج ہم کہتے ہیں تم سے پیار ہو گیا۔ سب بہت زیادہ خوش تھے اور سب ایئرپورٹ پہنچ چکے تھے۔ کچھ ہی دیر میں ان کے جہاز نے اڑان بھرنی تھی۔ پلین میں ایشو اور علی کی ایک ساتھ سیٹ تھی، ماہام اور داریان کی، پری اور احمر کی، مومل، سعدیہ بیگم اور دانیہ بیگم کی تھی۔ جبران اور حسن صاحب بھی تھے۔ آسیہ بیگم اور کلثوم بیگم، مصطفیٰ صاحب اور ابراہیم صاحب ایک ساتھ تھے۔ نایحہ کی کسی اجنبی بزرگ خاتون کے ساتھ تھی۔ لیکن سب سے بڑی جنگ یہ تھی کہ مانو کے سیٹ سالار اور اذلان کے درمیان میں تھی۔ حسن انکل، میں نے نہیں بیٹھنا اس لنگور کے ساتھ، مانو نے اذلان کو دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ میری جگہ آ جائیں، میں بھی مرے نہیں جا رہا تمہارے ساتھ بیٹھنے کو، میری وجہ سے جدھر جاؤ جائے بھاڑ میں کیوں نہ جاؤ، اذلان نے تب پر کہا۔ بس مجھ سے دور رہو، اذلان نے ناک سے مکھی اڑائی تو مانو نے دانت پیسے۔ مجھے بھی کوئی شوق نہیں تم سے بات کرنے کا، میری طرف سے تم جہاں جاؤ کچرے کے ڈبے میں ہی کیوں نہ آئی۔ اپنی بکواس بند کرو بلڈوزر کہیں کی، اور تم زوکٹا جن، مانو تمیز سے بات کرو اذلان سے، تم سے بڑا ہے۔ نایاب درمیان میں بولی، پہلی بات کالی گرولی چوہے کی منہ والی پنڈو انسان، تمہیں بڑی تمیز ہے، جب دو بندے آپس میں گفتگو کر رہے ہوں درمیان میں نہیں گھستے، مگر نہ مرغے کی وہی ایک ٹانگ اپنا بیگن جیسا بھوتا گھسانا لازمی ہے۔
चलो अब दफा परे हो जाओ वरना मेरे मुंह से बेसाख्ता कुछ निकल जाएगा। मानो सारा गुस्सा नायाब पर निकालने के बाद ये बोली। मानो सादे बेगम ने मानो को वॉर्न करती नजर से घूरा, जबकि पूरे प्लेन में सबकी हंसी की हल्की हल्की आवाज गूंज रही थी। अरे मानो, मैं दरमियान में आ जाता हूँ, सलार फौरन बोला। नहीं शाह, अब मैं अपनी जगह पर ही बैठूंगी। नायाब अपनी इतनी जिल्लत पर जब्त खाती ही रह गई, जबकि बाकी सब अपनी जगह पर बैठ चुके थे। सब बहुत ज्यादा खुश थे, लेकिन किसी को ये मालूम ना था कि दूर खड़ी किस्मत इन सबकी खुशियों पर तंजिया मुस्कुरा रही है। स्टोरी को यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं आगे क्या होगा। मेरे साथ जुड़े रहिए। स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू, बाय बाय।